वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू हम्दन कसीरन तय्यिबन मुबारकन फ़ी अल्लाहुम्मा सल्लि वसल्लिम अला नबीजिना मुहम्मदिन। जी अल्हम्दुलिल्लाह, आज हमारा सूरतुल बक़रा का रुकू नंबर 18 है। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलिकुल्लिन, और हर एक के लिए, विजहतुन, एक सिमत है, हुआ वो मुवल्लीहा, रुख करने वाला है उसकी तरफ। फस्तबिक़ू, पस तुम सबक़त ले जाओ, एक दूसरे से आगे बढ़ जाओ, अलखैरात, नेकियों के काम में। आईना, जहाँ कहीं भी, मातकूनु, हो तुम, याती, ले आएगा, बिकुम, तुमको, अल्लाहु, अल्लाह, जमीअन, सबको। इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह, अला कुल्ली शैइन क़दीर, हर चीज़ पर कादिर है। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा फरमाते हैं, यहाँ मतलब ये है कि हर मज़हब वालों का एक किबला है, लेकिन सच्चा किबला वो है जिस पर मुसलमान हैं। और अबुल आलिया रहमहुल्लाह का कौल भी यही है कि यहूद का भी किबला है, नसरानियों का भी किबला है, तुम्हारा भी किबला है, लेकिन हिदायत वाला किबला वही है जिस पर मुसलमान हैं। तो जिनका किबला बैतुल्लाह है, उनको अल्लाह तबारिक व तआला फरमा रहे हैं, फस्तबिकुल खैरात, यानी ए मुसलमानों, ए ईमान वालों, ए काबा को किबला मानने वालों, तुम सब नेकी के कामों में एक दूसरे से आगे बढ़ने की कोशिश करो। और फिर अल्लाह तबारिक व तआला ने फरमाया, ऐनमा तकूनु याति बिकुमुल्लाहु जमीआ इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन क़दीर, कि तुम्हारे जिस्म और बदन मुख्तलिफ भी हो जाएं, तुम इधर से उधर बिखर भी जाओ, फिर भी अल्लाह तबारिक व तआला तुम सबको इकट्ठा करके अपनी कुदरत कामला से उसी ज़मीन में जमा कर देगा, क्योंकि अल्लाह तबारिक व तआला हर चीज़ पर कादिर हैं। वमिन हैसु, और जहाँ से भी, खराजता, आप निकलें, फवल्ली, पस फेर लीजिए, वजह का, अपने चेहरे को, शत्रल मस्जिदिल हराम, मस्जिद हराम की तरफ, व इन्नहु, और बेशक वो, ललहक्कु, अलबत्ता हक है, मिन रब्बिका, आपके रब की तरफ से, वमल्लाहु, और नहीं है अल्लाह, बिगाफिलिन, बेखबर, अम्मा, उससे जो तामलून, तुम अमल करते हो। वमिन हैसु, और जहाँ से भी, खराजता, आप निकलें, फवल्ली, पस फेर लीजिए, वजह का, अपने चेहरे को, शत्रल मस्जिदिल हराम, मस्जिद हराम की तरफ, वहैसु, और जहाँ कहीं भी, माकुन, तुम हो तुम, फवल्लू, पस फेर लो, वजूहकुम, अपने चेहरों को, शत्रहु, उसकी तरफ, li अल्लाह, ताकि ना यकून हो, लिन्नासी, लोगों के लिए, अलैकुम, तुम पर, हुज्जतुन, कोई हुज्जत, इल्लल्लदीना, सिवाय उन लोगों के, ज़लमू, जिन्होंने जुल्म किया, मिनहुम, उनमें से, फला तख्शौहुम, पस ना तुम डरो उनसे, वख्शौनी, और डरो मुझसे, वली उतिम्मा, और ताकि मैं पूरा कर दूं, नेमती, अपनी नेमत को, अलैकुम, तुम पर, वलअल्लकुम, और ताकि तुम तहतदून, हिदायत पा जाओ। अब ये तीसरी दफ़ा हुक्म हो रहा है कि रुए ज़मीन के तमाम मुसलमानों को नमाज के वक़्त मस्जिद हराम की तरफ मुँह करना चाहिए। 3 मरतबा ताकीद इसलिए की गई है कि ये तब्दीली का हुक्म पहली बार नाजिल हुआ था। तो देखिए, 3 दफ़ा तब्दीली का हुक्म नाजिल हुआ। तो पहला जो है हुक्म है, उसमें हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलब का और फिर इसकी मकबूलियत का जिक्र है, और दूसरे हुक्म में इस बात का बयान है कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये चाहत भी हमारी ही चाहत के मुताबिक थी, और हक़ अमर भी यही था। और तीसरे हुक्म में यहूदियों की हुज्जत का जवाब है कि इनकी किताबों में पहले से मौजूद था कि जो आखिरी नबी होगा उसका किबला जो है काबा होगा, तो उस हुक्म से वो पेशीन गोई भी पूरी हो जाएगी। साथ ही मुशरिकीन की हुज्जत भी ख़त्म हुई कि वो काबा को मुतबर्रिक और मुशर्रिफ मानते थे, और अब हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तवज्जो भी उसी की तरफ हो गई। और फिर अल्लाह तबारिक व तआला ने फरमाया, ताकि अहले किताब को कोई हुज्जत तुम पर बाकी ना रहे, क्योंकि वो जानते थे कि इस उम्मत की पहचान ये है कि इनका किबला काबा होगा। जब वो ये सिफ्त इनमें नहीं पाएंगे तो इनके पास शक की गुंजाइश हो सकती है, लेकिन जब उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस किबला की तरफ फिरते हुए देख लिया तो अब इन्हें किसी किस्म का शक ना रहा। और ये बात भी है कि जब वो तुम्हें अपने किबला की तरफ नमाज़ें पढ़ते हुए देखते थे तो इनके हाथ एक बहाने
ماننا تھا کہ آج یہ ہمارے قبلہ کی طرف منہ کر رہے ہیں تو انشاءاللہ کل کو ہمارا یہ ہے دین بھی جو ہے تسلیم کر لیں گے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی اس بات کا رد فرمایا اور فرمایا کہ ہمارے نبی کا جو قبلہ تھا ہم نے اسی کی طرف ہی ان کو پھیر دیا. اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا یہی تو قبلہ ابراہیمی بھی ہے, یعنی ابراہیمی قبلہ بھی بیت اللہ ہی ہے. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی ابراہیمی قبلہ ہی پسند تھا. اور اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ہم نے آپ کی قبلہ کو تبدیل کر دیا تو آپ نے اب ان سے فلا تخشوہم, ان سے ڈرنا نہیں, ان کی باتوں سے جو ہے آپ نے شرمندہ نہیں ہونا, بالکل بھی ڈرنا نہیں ہے. وخشونی, بلکہ کیا کرنا ہے, مجھ سے ڈرنا ہے اور میرے خوف سے میری تمام جو باتیں ہیں ان پر عمل کرنا ہے. جب میرے تمام احکام پر عمل کرو گے تو ولی اتم نعمتی علیکم, تو میں اپنی نعمتوں کو تم پر پورا کروں گا. ولعلکم تہتدون, اور تم ہدایت پا جاؤ گے. کما, جس طرح ارسلنا, بھیجا ہم نے, فیکم, تم میں, رسولاً, ایک رسول, منکم, جو تمہیں میں سے ہے, یتلو, وہ پڑھتے ہیں, علیکم, تم پر, آیاتنا, ہماری آیتیں, ویزکیکم, اور وہ پاک کرتا ہے تم کو, ویعلمکم, اور وہ سکھاتا ہے تم کو, الکتاب, کتاب, والحکمت, اور حکمت, ویعلمکم, اور وہ تعلیم دیتا ہے تم کو, ما, وہ چیزیں, لم, جو نہیں تکونو تھے تم, تعلمون, جانتے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہے ہیں ہم نے تم میں ایک ایسا رسول مبعوث فرمایا جو ہے بھی تمہیں میں سے, اور اس کا کام کیا ہے, وہ ہماری آیات کو تم پر تلاوت کرتا ہے اور ان آیات کے ذریعے سے ویزکیکم, تمہارا تزکیہ نفس کرتا ہے, ویعلمکم الکتاب والحکمہ, وہ تمہیں قرآن بھی سکھاتا ہے اور حدیث کی تعلیم بھی دیتا ہے, کتاب بھی کی تعلیم بھی دیتا ہے اور حکمت بھی سکھاتا ہے, اور تمہیں وہ راہیں بتلاتا ہے, وہ باتیں بتلاتا ہے جن کو تم نہیں جانتے تھے, یعنی ہدایت کے رستے کو تم نہیں جانتے تھے تو اس نبی نے تمہیں ہدایت کے رستے پر چلایا اور ہدایت کے رستے کا بتایا ہے. فاذکرونی, پس مجھے یاد کرو, اذکرکم, میں تمہیں یاد کروں گا, واشکرو, اور تم سب شکر کرو, لی, میرے لیے, ولا تکفرون, اور تم کفر نہ کرو. یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہے ہیں میرا ذکر کرو, جب تم مجھے یاد کرو گے تو میں تمہیں یاد کروں گا, اور تم میرا شکر کرو, میرا کفر نہ کرو, یعنی نہ شکری نہ کرو. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں کہ یہ اللہ کا یاد کرنا بہت بڑی چیز ہے. ایک حدیث قدسی میں ہے کہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں جو مجھے اپنے دل میں یاد کرتا ہے میں اسے بھی اپنے دل میں یاد کرتا ہوں, جو مجھے کسی جماعت میں یاد کرتا ہے میں بھی اسے اس سے بہتر جماعت میں یاد کرتا ہوں, یعنی فرشتوں کی جماعت میں. مسند احمد میں ہے کہ وہ جماعت فرشتوں کی ہی جماعت ہے. جو شخص میری طرف ایک بالشت بڑھتا ہے میں اس کی طرف ایک ہاتھ بڑھتا ہوں, اور اگر اے ابن آدم تو میری طرف ایک ہاتھ بڑھائے گا تو میں تیری طرف 2 ہاتھ بڑھاؤں گا, اور اگر تم میری طرف چلتا ہوا آئے گا تو میں تیری طرف دوڑتا ہوا آؤں گا. یہ حدیث صحیح بخاری شریف میں بھی مل جائے گی. تو اللہ تبارک تعالیٰ کا اگلا فرمان, واشکروا لی ولا تکفرون, میرا شکریہ ادا کرو, نہ شکری نہ کرو. تو اللہ تبارک تعالیٰ فرماتے ہیں ولا ان شکرتم لازیدنکم, اگر تم میرا شکریہ ادا کرو گے, جو نعمتیں میں نے تمہیں دی ہیں ان کا اظہار کرو گے اور شکریہ ادا کرو گے تو میں تمہیں اور زیادہ دوں گا. لیکن اگر تم میری نعمتوں کا انکار کرو گے تو اللہ تبارک تعالیٰ فرما رہے ہیں یاد رکھو ان عذاب لشدید, میرا عذاب بہت ہی سخت ہے. تو الحمدللہ آج کا ہمارا سبق مکمل ہوا. دعا پڑھ لیتے ہیں. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.